आखिरी मौका हो, भाइयों को समझ नहीं आएगी, बहनों को नहीं आएगी, माअज़ल्लाह अल्लाह ना करे, खुदा न खास्ता इंसान पकड़ा जाए, फांसी का आर्डर लग जाए, अजीज़ो अकारम मिलने के लिए आए हुए हों और 2 लम्हे मिले हों बाकी, उसके अंदर फंदे पे तख्तादार पे हो, उस वक़्त जब ये 2 रकतें पढ़ेगा तो उनकी कैफियत क्या होगी? सल्ली सलाता मुवद्दाइन, उस वक़्त जो दुआ मांगेगा वो दुआ कैसी होगी, जो बोल बोलेगा तासीर कैसी होगी, आंखों में ये नम कैसा होगा, और किस तरह उसका दिल फट रहा होगा, किस तरह होंठ कप कपा रहे होंगे, किस तरह हाथ थरथरा रहे होंगे। ये इस तरह से निकली हुई आवाज़ जो है आसमानों को चीर के अर्श को हिलाया करती है। ये दिन में रब 5 मरतबा मौका देता है और ये सिर्फ नमाजी को मिलता है। तुझे क्या मिलेगा नमाज में? मुनफ़इल हो के गुनाहों पे कभी रो तो सही, नारे दोज़ख को बुझा देगा ये आंसू तेरा। ये एक कतरा इतनी ताकत रखता है, खुशू में, इनाबत में, डर के, तकवा से, लिल्लाहियत से। दिन में 5 मरतबा नमाज में एक आंसू बहाना तेरा मेरा काम है, जहन्नम की आग को हराम करना तेरे और मेरे ऊपर मेरे रब का काम है। अल्लाह अकबर। बंदे को क्या मिलेगा? अल क़यामु लिल्लाह, नमाज में रब के सामने खड़े होने का अदब मिलेगा। आज तक बेअदबी, बाहर रोना धोना, पीटना, चीखना, दाएं बाएं शोर होगा, रब के सामने आके खड़ा होने का अंदाज कैसा मिलेगा? अन ताबुद रब्बका कअन्नका तरा, तू अपने रब के सामने बंदगी यूं कर दे कि जिस तरह तू अपने रब को सामने देख रहा है। मालिक को सामने देखें तो काम कैसे होता है, फर्में कैसे चलती हैं, शिफ्टें कैसे चलती हैं, गुलाम नौकर चाकर जो है वो किस तरह काम करते हैं। अल्लाह अकबर। रब कहते हैं, महबूब ने कहा अगर आप इतनी कैफियत पैदा नहीं हुई तो समझो तुम्हें कैमरे वाच कर रहे हैं, रब देख रहा है, आंखों के सामने है, निगाहों के आगे है, तसव्वुर की दुनिया के अंदर रब में मगन है, तेरी सूरत निगाहों में फिरती रहे, मेरा तन मन सताए तो मैं क्या करूं। ये कैफियत कब पैदा होती है? लेकिन हम गमे जिंदगी, रमे जिंदगी, समय जिंदगी, दमे जिंदगी, गमे रम न कर समय गम न खा, कि यही है शान पैगंबरी। कहीं पैसे का गम, कहीं माल का गम, कहीं परेशानी, कहीं दुख, कहीं दुखड़े, कहीं कोई टेंशन, कहीं कोई टेंशन। हम नमाज में आ भी जाते हैं तो हमें हजारों गम होते हैं और फिर कहते हैं मुझे क्या मिलेगा नमाज में। कभी इसको छोड़ के तो आ, दुकानों के हिसाब किताब छोड़ के। हम तो नमाज में आते हैं कुछ यूं, गजब किया तेरी याद ने, मुझे आ सताया नमाज में, मेरे वो भी सजदे कज़ा हुए जो अदा हुए थे नमाज में। हाँ, ये कैफियतें तेरी मेरी हो सकती हैं, लेकिन जब रब के सामने खड़ा होना सीखेंगे ना तो मज़े ही कुछ और होंगे, कैफियतें ही कुछ और हो जाएंगी। हम तो देखते हैं काटन के सूट को, हम देख रहे होते हैं स्त्री को, हम रुकू में जाते हैं कमीज़ ऊपर करते हैं कि कहीं घुटने पे पकड़ के इसको सलवटे नहीं पड़ जाएं, हम जो है तशहुद में बैठने लगते हैं, हम पीछे कमीज़ को पीछे कर देते हैं। जब तेरी मेरी सोच इन स्त्री में, काटनों में, कपड़ों में होगी, फिर रब के साथ जो है वो इन्हेमाक कहाँ से मिलेगा? मिल सकता है रब के सामने क़याम का अदब, हाथ बांध के खड़े होकर के, दिल सनम और दिल आशना बन करके। हजरात, नमाज बंदे को सरेंडर होना सिखाती है। मुजरम जितना बड़ा मुजरम हो, गोलियां सीधी हो रही हों, गनों के रुख, बंदूकों के रुख जो है सीधे किए जा रहे हों, दुश्मन के सामने अगर इंसान सरेंडर हो जाए उसे शायद उस वक़्त मारा नहीं जाता, चांस होता है मुआफ़ी का बाद में। अल्लाह अकबर। बंदा गुनाह करके, जुर्म करके, लग्ज़शें करके, पाप करके, दाएं बाएं से मुंह काला करके, इधर उधर जुबानें मार के, हरकतें करके, हाथों का पाँव का गुनाह करके, नज़र निगाह दिल दिमाग इसको जो है परेशान करके आया अल्लाह के घर में, अल्लाह को बड़ा कह के, अल्लाह अकबर, रब की किबरियाई को सुन करके, रब के घर में आके रब को बड़ा कह करके हाथ ऊपर करके सरेंडर हो गया, रफ़ुल यदैन कर लिए, हैंड्स अप कर लिए, कंधों के बराबर कर लिए, कानों की लौ के बराबर ले आया, हथेलियों का रुख किबला रुख कर लिया। अल्लाह गुनहगार हूँ, खताकार हूँ, बदकार हूँ, आसी हूं, नाफरमान हूं, मुजरिम हूं, बागी हूं, लेकिन देख मैं सरेंडर तो कर चुका हूं ना, तेरे सामने हैंड्स अप हो गया हूं। अल्लाह अकबर। सिर्फ हैंड्स अप नहीं हुआ, इंसान को देखो नमाज में क्या मिलता है। सारी जिंदगी अकड़ अकड़ के, नजरें उठा उठा के, आंखों में आंखें डाल डाल के, डेले फाड़ फाड़ के देखेगा, लेकिन जब नमाज में आएगा अजीब एक चीज मिलेगी, अल्लाह अकबर कह करके इसकी नज़रें झुकी हुई होंगी, कहाँ सजदे वाली जगह पर, माथा टेकने वाली जगह पे टिका दी जाएंगी। अल्लाह अकबर। क्या है? बंदे को नमाज सिखाती है, बंदे नज़रें झुका ली जाएं, मुकाम अदब है, पलकें बिछा ली जाएं, मुकाम अदब है, सर टेकने की जगह नज़रें जो है टिका ली जाएं और बोल दिया जाए अल्लाह मैं तेरा बंदा हूँ, अपने किए पे शर्मिंदा हूँ, तेरी रहमत के सहारे जिंदा हूँ। झुकी नज़रों में भी क़यामत का असर होता है, हुस्न और निखर जाता है शर्माने से।
ایسی جھکی ہوئی نظروں کے حسن کا تذکرہ آسمان پہ رب فرشتوں میں کرے گا۔ آئیں کبھی یہ حسن آپ نہ کر کے دیکھیں میرے بھائیوں، آپ کو یہ سمجھ نہیں آئے گی۔ نمازی کے کبھی چہرے کو دیکھیں، لاکھ کالا ہو، افریقہ کے جنگلوں میں رہنے والا ہو، لیکن نماز کا پابند ہو، رب کے سامنے نظریں جھکانے والا ہو، اس کے کالے چہرے کے اوپر بھی ایک نور ہوگا جو چٹے گورے بے نمازی انسان کے چہرے پہ نہیں ہوتا۔ تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ چہرے کا نور ملے گا، حسن ملے گا، حیا ملے گا، جھکی ہوئی نظریں ملیں گی، الکبریاء للہ کا عقیدہ ملے گا، اور اس کے بعد بندے تجھے کیا ملے گا؟ وضع العیدی امام اللہ، رب کے سامنے ہاتھ باندھنے کا سلیقہ ملے گا، رب کے سامنے ہاتھ باندھنے کا سلیقہ ملے گا، دل کو تھامنے کا سلیقہ ملے گا، صدر اور اس کی دھڑکنوں کو جو ہے کنٹرول کرنے کا انداز ملے گا۔ ہاتھ باندھ لیے، سینے پہ رکھ لیے، رب غلام بن کے غلامی کا اظہار کر رہا ہوں، عاجز بن کے عاجزی کا نشان بن رہا ہوں۔ کیوں؟ مقام ہی اتنا اعلیٰ ہے، کہاں مجال کسی میں کہ دم مارے کوئی، رب دم مارنے کی مجال نہیں، سب ایک طرف، اس سینے میں تیری یاد، اس دل میں تیری دھڑکن، اس سینے میں تیری کبریائی کا مقام ہے۔ تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ نماز میں ابھی ہاتھ اٹھا کے سرنڈر ہو کے، نظریں جھکا کے، بیت اللہ کی طرف رخ کر کے، قدموں کو جہت اللہ کی طرف کر کے، اب کیا کر رہا ہے؟ یہ پڑھ رہا ہے سبحانک اللہم و بحمدک التسبیح للہ۔ رب میرے ہاتھ میں تسبیح تو کوئی نہیں ہے۔ کائنات کی لوگوں سنیے، کائنات کی سب سے خوبصورت تسبیح، خوبصورت مقام پہ اگر تسبیح کے دانوں منکو کے بغیر، وہ رسے اور رسیوں دھاگوں کے بغیر، وہ ٹکا ٹک کی جو ہے مشینوں کے بغیر، اگر رب اس تسبیح کو سن سکتا ہے، شمار ہو سکتا ہے، عقیدہ بن سکتا ہے، نماز کے باہر بھی اس معاملے کو یاد رکھا کر، وہاں تسبیحات کا، ان ٹکا ٹک کے سلسلوں کا تو میں محتاج کیوں ہوں؟ اللہ اکبر بندے کو نماز میں کیا مل رہا ہے؟ سبحانک اللہم و بحمدک، اے رب میں کون ہوں یہ نہ دے، میرے عقیدے کو دے۔ میرا عقیدہ یہ ہے سبحانک من کل نقص، اللہ تو ہر نقص سے پاک ہے، سبحانک من کل سوء، اللہ تیرے اندر کوئی کمی بیشی نہیں، تو ان سے پاک ہے، سبحانک من کل شریک، اللہ تیرا کوئی شریک نہیں، تو شریکوں سے پاک ہے، سبحانک من کل ظلم و عدوان، اللہ تو ظلم نہیں کرتا، ظلموں سے پاک، تو زیادتی نہیں کرتا، زیادتیوں سے پاک، اللہ ظالم میں، پریشان کرنے والا میں، باغی میں، مجرم میں، تو رحیم ہے، تو رحمان ہے، تو منفی چیزوں سے میرا رب پاک ہے۔ مسجد میں آ کر کے بندے کا عقیدہ کیا بنتا ہے؟ اللہ تیرا شریک کوئی نہیں، تیرا ساجی کوئی نہیں، تیرا اس سے برتر کوئی نہیں، تیرا ہمسر کوئی نہیں، تیرا پارٹنر کوئی نہیں، سبحانہ کا تو پاک ہے۔ جب بندہ نماز میں دن میں 5 مرتبہ مسجد میں آ کے کہے گا اللہ تو شریکے سے پاک، تو کمیوں سے پاک، تو کوتاہیوں سے پاک، تیرے خزانوں میں کبھی کمی آئے ہو نہیں سکتا، تو اس سے پاک، جب دن میں 5 مرتبہ وعدہ کرے گا، باہر نکل کے کبھی تو حیا آئے گی نا کہ کسی کے در پہ جا کے دستک دے اور مانگے اس سے اولاد کو، کیا رب کے خزانوں میں کمی آ گئی ہے؟ کبھی تو اس کو ماں باپ کا پڑھایا ہوا سبق یاد آئے گا کہ امی ابو نے کہا تھا، استاذ نے، قاری نے، معلم نے پڑھایا تھا، میرے مسجد، ادارے، مدرسے، انسٹیٹیوٹ، کالج، یونیورسٹی نے یہ تعلیم دی تھی کہ سبحانک اللہم، رب کے خزانوں میں کمی نہیں آتی، جو مانگا جائے رب سے مانگا جائے، جو لیا جائے رب سے لیا جائے، ساری قسم کی جو ہے اعانتیں، استعانتیں وہ رب کے پاس ہوتی ہیں۔ باہر نکل کے یہ کسی اور سے کیسے مانگے گا؟ کیا رب کے خزانوں میں کمی آ گئی ہے؟ نہیں ہو سکتا ہے۔ حضرات اس کے بعد نماز میں کیا ملتا ہے؟ اللہ کی حمد کا اصلی طریقہ ملتا ہے۔ ایک حمد وہ ہے جو میں اور آپ کتابوں میں پڑھتے آئے، عنوان لگا ہوتا تھا حمد، لیکن وہ حمد کیسی حمد تھی جو ہمیں حمد نہ دے سکی؟ ہا میم دال رب کے لیے اللہ اکبر سبحانک اللہم و بحمدک، نماز میں یہ سبق سکھایا گیا۔ دیکھیے یہاں کوئی نہیں دیکھا جاتا وہابی کون، سنی کون، شیعہ کون، یہ جو ہے حنفی کون، قادری، چشتی، سول وردی کون، میں ان ناموں کو کہاں سے لوں؟ میں تو دیکھ رہا ہوں ہر ایک ہی سبق پڑھ رہا ہے، ہر ماں یہی پڑھا رہی ہے، ہر باپ یہی پڑھا رہا ہے، ہر مسجد یہی سکھا رہی ہے، ہر قاری، معلم، استاذ یہی اپنے بچوں کو بتا رہا ہے۔ جب مسجد میں جائے، باوضو ہو کے جائے، رب کے سامنے کھڑا ہو جائے، ہاتھ اٹھا لے، سرنڈر ہو جائے، پھر ان کو باندھ لے، اپنی زبان کو حرکت دے، تو عقیدہ یہ ہونا چاہیے وَبِحَمْدِكَ، اللہ اس کائنات میں جتنی نعمتیں ہیں وہ عطا تو نے کی ہیں، اس لیے تعریف بھی صرف تیری ہے۔ وَبِحَمْدِكَ، تعریف تیری ہے۔ اللہ آسمان تو نے بنایا، چھت دی
تو نے بنایا तारीफ तेरी, ज़मीन खूबसूरत बनी मेरे नीचे बिछा दी, अल्लाह किसने बिछाई, तूने, तारीफ तेरी। मेरा बाप बड़ा खूबसूरत बड़ा शफीक है, शफकत किसने भरी बाप में, तूने, तारीफ तेरी। मेरी माँ की ममता मुझे मिली, माँ में ममता किसने रखी, अल्लाह तूने, बुजुर्गी और तारीफ तेरी। अल्लाह मुझे उस्ताद बड़ा अच्छा मिला, उसको अच्छाई किसने दी, तूने, तारीफ तेरी। अल्लाह मेरा बुजुर्ग बहुत अजीम है, उसको बुजुर्गी किसने दी, तूने, इसलिए तारीफ तेरी। अल्लाह सहाबी बड़ी अजमत वाले, उनको अजमत किसने दी, तूने, तारीफ तेरी। अल्लाह अंबिया जो हैं बड़े मुकाम वाले, तूने मुझे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया, उनको इमामुल अंबिया तूने बनाया, तारीफ तेरी। हर काम के एंड के ऊपर हकीकी तारीफ का मालिक तू है। व बिहम्दिका, इस काफ के अंदर किसी नुक्ते की शराकत के बगैर मेरा अकीदा ये है, अल्लाह असल हमद तेरी होती हैं। उसके बाद माँ बाप ने जो पढ़ाया, हमने जो सीखा, नमाज में क्या मिलता है, अत्तबरीकु लिल्लाह, जितनी बरकतें होती हैं वो अल्लाह देता है, अल्लाह की तरफ से होती हैं, कोई और बरकत नहीं डाल सकता। कैसे, व तबारक अस्मुका, बचपन का सबक, जवानी का सबक, बुढ़ापे का सबक, रट्टे लगाए हुए, जुमले सीखे हुए, पढ़े हुए, दिन में 5 मरतबा हर नमाज शुरू करते हुए, व तबारक अस्मुका, अल्लाह तेरे घर में आ गया, आज के बाद मुझे जब भी कोई चोट लगी, मैं गिरा भी तो मेरी जुबान पे नाम तेरा आएगा, क्योंकि बरकतों वाला असल नाम तेरा है।